बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हैरत अंगेज तफसील सामने आ गई है। सब कुछ अनफोल्ड हो रहा है। आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे जब मैं आपको सारी तफसील बताऊंगा। पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े कवर अप ऑपरेशन की शुरुआत हो गई है। किस तरह से मुल्जिमों मुजरिमों को बचाया जा रहा है, किस तरीके से दहशत फैलाई जा रही है, आजम सवाती के साथ क्या हुआ यह भी आपको बताता हूं। इमरान खान ने क्या पैगाम दिया है वो भी आपको बताता हूं। उन्होंने ट्वीट भी किया है, वो आपको बताता हूं। आपके सामने जो चीजें मैं रखने जा रहा हूं, आप हैरान भी होंगे, परेशान भी हो जाएंगे। एक आपको तस्वीर दिखानी है जो आपको बहुत कुछ बता देगी, लेकिन वो मैं आपको आगे चल के दिखाऊंगा। वो बहुत अहम तस्वीर है, बहुत अहम जगह की तरफ इशारा करेगी, अहम चीज की तरफ इशारा करेगी। आप समझ जाएंगे सारा खेल। लेकिन जो कवर अप है वो शुरू होता है पहले दिन से। आपको ये मैं कुछ दिखाना चाहता हूं। एक खबर लगती है इमरान खान पर दूसरी जानिब से फायरिंग करने वाले मुल्जिम की शिनाख्त हो गई। जराए ये 3 नवंबर की खबर है, यानी हादसे के बाद। सियालकोट का रिहायशी मुल्जिम फैसल है जिसने दूसरी जानिब से फायरिंग की। जराए पुलिस मुल्जिम फैसल भट्ट की गिरफ्तारी के लिए सियालकोट रवाना। मुल्जिम फैसल को कुछ अर्से पहले खातून के घर में टांग पर 2 फायर भी लगे थे। नाज़रीन, इसके बाद मुल्जिम फैसल का कोई जिक्र नहीं हुआ, आपने कहीं नहीं सुना। इसके बाद और ये गायब हो गया, वो बंदा नहीं है, उसकी कोई वीडियो नहीं बनाई, कोई सामने नहीं आया, कोई पता नहीं है। ये आपको नजर आ रहा है, वो साइड वाली तस्वीर बाद में बताऊंगा कि इसकी कहानी क्या है। और एक फैसल की बात हो रही है, ठीक है, एक बंदा सिर्फ सामने है। अब ये जो एक सामने है, इसकी वीडियोस कौन बनाता रहा है, वो कौन थे जो इसकी वीडियोस बना बना के लीक करते रहे हैं, उसके लिए आपको ये क्लिप सुनना पड़ेगा। मैं फिर आपको मजीद बताता हूं कि ISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस यानी प्रेस रिलीज जारी की है उसका क्या मतलब है। इमरान खान पे कातलाना हमला हुआ, वो मुजजाना तौर पे बच गए और उन्हीं के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान कर दिया है ISPR ने। वो भी आपको बताता हूं और उसका जवाब भी बताता हूं आपको। लेकिन पहले आप ये जरा देखें, ये क्लिप आपने लाजमी देखना है। ये DPO गुजरात का जो क्लिप है, अगर आप पहले देख भी चुके हैं तो ये फिर दोबारा प्लीज लाजमी सुने आप। उनकी तस्वीर भी आपको नजर आएगी और उनकी आवाज भी आपको आएगी, ये सुनिएगा। ये मैं रिस्क लेके लगा रहा हूं क्योंकि नॉर्मली ये चैनल जो है ये कॉपीराइट लगा देता है हर चीज में, लेकिन मैं फिर भी आपको सुनाना चाहता हूं, रिकॉर्ड का हिस्सा रखना चाहता हूं इसको आइडियली। तो ये जरा सुने आप कि वो कौन थे जो खुफिया वीडियोस बना बना के लीक करते रहे, जिसका पुलिस को भी पता नहीं था। सुनिए। ये बताइएगा, हमलावर की एक कल वीडियो लीक हुई जिस पर शोर भी बहुत मचा। जो चीफ मिनिस्टर परवेज इलाही साहब हैं उन्होंने पूरा थाना मुअत्तल कर दिया, मगर एक और वीडियो सामने आ गई। ये कैसे हो रहा है? उसकी तहकीकात बिल्कुल हो रही हैं और बड़ी आला सतह पे हो रही हैं। उसको वज़ीर आला साहब ने भी बहुत उसका सीरियस नोटिस दिया है। इसी वजह से फौरी तौर पे हमने जो है वो जितने एहलकार थे थाने के उनको मुअत्तल भी किया। उनके मोबाइल फोन्स जो हैं वो भी हमने कब्जे में लिए हैं। उनकी भी जो है वो हम फोरेंसिक एनालिसिस कराएंगे और देखेंगे कि वो वीडियो कैसे लीक हुई है और किसने बनाई थी। और दूसरी वीडियो भी आप ही की कस्टडी से लीक हुई है? नहीं, ये पहली भी वीडियो जो है वो इस तरह हमारी कोई कस्टडी से लीक नहीं हुई है। और जो दूसरी वीडियो है ये थाने के अंदर किसी मकाम की नहीं है, ये शायद किसी और मकाम की है। तो फिर पूरा थाना क्यों मुअत्तल किया अगर पहली वाली भी आपके यहाँ से लीक नहीं हुई है? फिर कहाँ से लीक हुई है? नहीं, वो जो वीडियो पहली बनी है उसके अंदर तो पीछे आपको वो नजर आ रहा है कि एक थाने का जो नक्शा है वो भी वहाँ पे लगा हुआ है। उसको तो हम बिल्कुल ये डिनाई नहीं कर रहे कि वो वहाँ पे नहीं बनी। हम उसमें तहकीक इस चीज की कर रहे हैं कि वो वीडियो अनऑथराइज्डली बनाई क्यों गई और फिर उसके बाद अनऑथराइज्डली लीक कैसे हुई। और दूसरी वीडियो आप कह रहे हैं कि पुलिस की कस्टडी से नहीं है, तो क्या CTD की कस्टडी से में बनी और लीक हुई? ये अब मैं नहीं कह सकता। उसकी वजह ये है कि जो उसके अंदर कमरा नजर आ रहा है वो मैंने पहले नहीं देखा हुआ। इस वजह से कोई भी ये बात करना जी कि ये प्लान जगह से बनी है, उसके बारे में मेरी कोई भी राय देना मेरे ख्याल मुनासिब इसलिए नहीं होगा क्योंकि मैं पहचानता नहीं हूँ उस कमरे को। ये नाज़रीन आपने देख लिया, पुलिस का DPO गजनफर जो है गुजरात का, वो कहता है जी कि जो दूसरी वीडियो थी जिस कमरे में बनाई, मैंने वो कमरा भी कभी नहीं देखा हुआ। अब ये पूरे जिले की पुलिस का जिम्मेदार है। वीडियो ऐसी जगह बनी है जो नामालूम मकाम है, वीडियो ऐसी जगह बनी है जिसका DPO को कुछ पता नहीं है। ये आपके सामने हकीकत आ गई, ठीक है। अब आते हैं प्रेस रिलीज की तरफ। मैं आपको मजीद फिर चीजें बताता हूं। एक प्रेस रिलीज आती है ISPR की तरफ से कि बिल्कुल ही बेसलेस
गैर जिम्मेदाराना इल्जामात लगाए गए हैं इमरान खान की तरफ से, ये नाकाबिले कबूल हैं और अनकॉल्ड फॉर हैं। ये ISPR फौज के इदारे की तरफ से आया कि हमारा अफसर एक सेक्रेड काउ है, कोई फरिश्ता है जिस पर इल्जाम भी नहीं लगाया जा सकता, हम उसका हर तरह से दिफा करेंगे। नीचे लिखा है हम जेलसी सेफगार्ड करेंगे, हर हाल में जो मर्जी हो जाए, कम वक्त में हम दिफा करेंगे। और ये वही सोच है जो मार्शल लॉ लगाने वालों का भी दिफा करती है, ठीक है। तो ये नहीं कि हाँ हम अपने आप को पेश करते हैं और जब ये साबित हो जाएगा कि उनका कोई हाथ नहीं है फिर हम कार्रवाई करेंगे। कहा गया हम कोई कार्रवाई नहीं करना, हम कोई उस पर हर्फ भी नहीं आने देंगे, बल्कि उल्टा जो कत्ल में बच गया है उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। ये प्रेस रिलीज का लुबे लुबाब आपको बता दिया। तो कहा गया कि हम जेलसी सेफगार्ड करेंगे और फिर उसके बाद रात को ये वीडियो सामने आती है, आदम सवाती को मिलती है उनके घर वालों को, और फिर वो आते हैं सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो ये जरा सुन लें कि कैसे जेलसी सेफगार्ड किया गया है मुबैना तौर पे। मैंने अपनी बेटी को कहा कि तुम्हारी मां नहीं समझती कि मैं 9 बजे सोने वाला हूं और 3:30 बजे तहज्जुद के लिए उठने वाला हूं। सारी जिंदगी मैंने इसके साथ गुजारी है और इसको पता नहीं कि चंद दिन पहले 13 अक्टूबर की सुबह को जो मुझे उठा के ये जालिम ले गए, उस वक्त मेरी वीडियो बनाई। और आजकल वीडियो को कन्वर्ट करना, जेली वीडियो बनाना कोई मुश्किल काम न था। वो फिर सिसकियों में बोलती रही कि डैडी ये किसी और की नहीं है, ये तुम्हारी और मेरी मामा की है। मैंने कहा बेटा ये कैसे मुमकिन है? ये नाज़रीन आपने सुन लिया, देख लिया। इसकी मैं थोड़ी आपको तफसील बताता हूं कि आदम सवाती साहब की अहलिया को एक वीडियो भेजी गई नामालूम नंबर से, और उसके बाद जब आदम सवाती का उनसे राब्ता हुआ या उनसे बात हुई तो वो रो रही थी और बात नहीं कर रही थी। आदम सवाती को लगा कि शायद उन्होंने कोई गलती कर दी, तो उन्होंने बेटी से राब्ता किया। जब बेटी ने बताया कि वीडियो है इस तरह की, आपकी बुरहना वीडियो है, तो उन्होंने कहा कि बेटा मुझे तो तुम अच्छी तरह से जानती हो, मैं तो तहज्जुद गुजार बंदा हूँ, रात को 9 बजे आ जाता हूँ, 9 बजे तो मैं घर होता हूँ, लाइक बेड में होता हूँ सोने के लिए, तो मैं तो ऐसा कुछ नहीं कर सकता। तो ये फेक होगी क्योंकि मुझे वो ले गए थे कुछ दिन पहले तो बुरहना किया था मुझे। तो बेटी ने कहा नहीं अब्बा, वीडियो आप ही की है, लेकिन वीडियो में 7 अम्मी हैं। ये वीडियो कोयटा में बनी है, जुडिशियल कॉम्प्लेक्स कह रहे हैं या पता नहीं कौन सी जगह बता रहे हैं, सुप्रीम जुडिशियल कंपाउंड जो है कोयटा। और ये अरेंज करके दिया था नामालूम अफराद का जो फ्रंट मैन है, सादिक सिंजरानी, सेनेट का चेयरमैन है, जो इन्हीं का बंदा है, अब तक लगा हुआ है। उसके खिलाफ हर नो कॉन्फिडेंस भी ये नाकाम बनवा देते हैं। पीडीएम जमातें जो रोजाना इसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस लाती थी, वो जब से इनकी हुकूमत आई है ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो इन्हीं का फ्रंट मैन सादिक सिंजरानी जुडिशियल वहां पे कंपाउंड में इनको लेके जाता है, बुक करवा के देता है कमरा, और उसी जगह की ये वीडियो है बकौल आजम सवाती के, जो बनाई गई काबिल एतराज वीडियो, और वो फिर भेजी गई इनको और ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई। तो इस पे आजम सवाती अब सरापा एहतजाज हैं और वो इंसाफ मांग रहे हैं। इस पे इमरान खान ने भी कुछ ट्वीट भी किए हैं, वो मैं कोशिश करता हूं अगर मुझे अभी मेरे सामने मिल जाए तो मैं आपको दिखा दूं, क्योंकि इमरान खान ज़ाहिर है बहुत दुखी भी हैं, गुस्से में भी हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान की बुनियाद शर्फ इंसानी, खानदान की ताजीम और चादर और चार दीवारी की हुर्मत और तकदीस के इक़दार पर उठाई गई, बुरहना करने, ज़ेर हिरासत तशद्दुद का निशाना बनाने और अब एक वीडियो के जरिए इनकी अहलिया मोहतरमा की खलवतों के पर्दे चाक करने समेत रियासत के हाथों में आदम सवाती के साथ जो कुछ हुआ वो इन तमाम इक़दार की सरी खिलाफ वर्जी है। ये नहायत सदमा अंगेज, परले दर्जे की काबिल नफरत और कराहत और काबिल मुजम्मत हरकत है। खुदा करे कभी किसी इंसान को इस सब से ना गुजरना पड़े। मेरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से तदा है कि वो अज खुद नोटिस लें। इसके बाद अगला इमरान खान ने ट्वीट किया है कि मैं पाकिस्तान की तरफ से आदम सवाती
کی گھر کی دہلیز تک محدود، مکمل طور پر غیر عوامی اور تہجد گزار محترمہ اہلیہ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں کہ انہیں اس کرب، اذیت اور توہین و ذلت کے ناروا احساس کا بوجھ اٹھانا پڑا۔ تو یہ عمران خان کا پیغام ہے، اور انہوں نے چیف جسٹس کو پھر جگانے کی کوشش کی ہے، جو جسٹس منیر سے بہت سخت مقابلہ ان کا چل رہا ہے، شاید وہ آلریڈی جیت چکے ہیں۔ تو میں اب آپ کو آگے بتاتا ہوں مزید کچھ چیزیں۔ ناظرین، آپ کے سامنے میں نے یہ ایک تسلسل رکھا ہے واقعات کا، کہ پہلے پریس ریلیز آتی ہے، پھر یہ ویڈیو آتی ہے سامنے، یعنی ہم حفاظت کیسے کریں گے وہ بھی بتا دیا۔ اب جو کور اپ آپریشن ہے میں نے آپ کو وہ بھی بتا دیا کہ 3 میں سے صرف ایک بندہ سامنے، باقی غائب ہیں۔ مراد سعید کی بات یاد رکھیں کہ عمران خان کے خلاف جو افغانستان سے بندہ آیا تھا قتل کرنے کے لیے، وہ جب گرفتار ہوا تو نامعلوم افراد اس کو وہاں سے رہا کروا کے لے کے جانا چاہتے تھے۔ اب تک ریزسٹ کیا ہوا ہے کے پی گورنمنٹ نے۔ تو اس کے بعد اب آپ کو اگلی چیز دکھاتا ہوں، ایک تصویر آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ ایک آپ کو کلر نظر آ رہا ہے جس نے عمران خان پہ حملہ کیا، اور ایک ہمارا عظیم سپوت ہے دھرتی کا۔ یہ وہ آفیسر ہے جس نے اس طرح کے کپڑے پہن کے، کوڑا اٹھا کے، گلی کوچے میں صفائی کر کے دہشت گردوں کی ناک میں دم کیا ہوا تھا، اور اس نے بڑے زبردست آپریشن میں مدد کی ہے۔ بہت زبردست انسان۔ تو میں آپ کو صرف یہ تصویر اس لیے دکھا رہا ہوں کہ حلیہ دیکھ کے غلط فہمی کا شکار مت ہوں۔ یہ کس کا ایسٹ ہے اس پر ہمیں ابھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ غریب نشئی تھا، بس اتنی ہی بات کروں گا ابھی۔ حلیہ دیکھ کے دھوکہ مت کھائیں کہ یہ صرف ایک نشئی ہے۔ حلیے بگاڑ کے بہت بڑے بڑے اچھے کام بھی لیے گئے ہیں اس ملک میں، اس لیے آپ کو وہ دوسری تصویر بھی ساتھ دکھائی ہے۔ بس صرف اتنا ابھی فی الحال بتانا چاہتا ہوں۔ اب نیکسٹ چیز پر آتے ہیں ذرا، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ناظرین، عمران خان کا ہاتھ ان کی گردنوں تک پہنچ گیا ہے۔ 75 سال کی بادشاہت خطرے میں ہے، اس لیے یہ سب ریاکشن ہے۔ قبر ایک ہے، مردے 2 ہیں، یا بندے 2 ہیں آپ کہہ لیں، اور 75 سال پہ محیط اقتدار چھوڑنا نہیں چاہ رہے، چپکے ہوئے ہیں اس کے ساتھ۔ اب پتا ہے کہ عمران خان واپس آیا تو اتنی عوام اسے ووٹ دے گی، اتنا زیادہ اکثریت ملے گی کہ پھر ہم اس کو نہ بلیک میل کر سکیں گے، نہ روک سکیں گے، اور جو چاہے گا آئین بنائے گا، جو چاہے گا قانون بنائے گا۔ اس سے ڈرے ہوئے ہیں، گھبرائے ہوئے ہیں کہ ہماری اجارہ داری ختم ہو جائے گی، بہت ساری چیزیں بدل جائیں گی، اس ملک میں ہمارا کنٹرول ختم ہو جائے گا۔ یہ ساری لڑائی اس کی چل رہی ہے۔ یہ سارا جو کور اپ آپریشن ہو رہا ہے، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کور اپ آپریشن، پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ دہشت گردی جو کی جا رہی ہے عام عوام کے ساتھ، عورتیں بچے محفوظ نہیں ہیں، بچیاں محفوظ نہیں ہیں۔ آپ ذرا سوچیں کہ اس شخص کی حکومت ہے جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے، جس کی اپنی بیٹی پارٹی سنبھالے گی، جس کی بیٹی سیاست میں ہے، اس کے اقتدار میں ہوتے ہوئے کسی کی ماں بہن بیٹی کی عزت محفوظ نہیں ہے، اور یہ سب کچھ اس کی واچ کے انڈر ہو رہا ہے۔ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے اور اس سب کی توثیق کر رہا ہے، ورنہ ٹویٹ کرے اور میسج دے کہ پکڑو، فوراً گرفتار کرو جس نے بھی یہ کیا۔ اور آدم سواتی جس کا نام لے رہا ہے، انہوں نے نام لیا آدم سواتی نے، کون یہ کر رہا ہے؟ انہوں نے کہا میں اگر مرا تو جنرل فیصل ذمہ دار ہوگا، بریگیڈیئر فہیم ذمہ دار ہوگا اگر میری جان کو کچھ ہوتا ہے تو۔ انہوں نے تو نام لے دیے ہیں۔ اب کون قانون سے بالا تر ہے جو جس کو نام نہیں لیا جا سکتا، جس کا ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا، جس پہ ایف آئی آر نہیں ہو سکتی؟ ریاست کے اندر ریاست تو تسلیم نہیں کی جا سکتی۔ یہ اسٹیٹ ود ان دس اسٹیٹ جو ہے یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ دیکھیں، میں نے ہمیشہ نواز شریف کے حوالے سے ایک بات کی کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ نواز شریف بڑی سویلین سپریمیسی کے لیے کام کر رہے ہیں، میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں وہ ریس کا گھوڑا نہیں ہے۔ اس ملک کو سویلین سپریمیسی کی ضرورت ہے۔ جو میری ویڈیوز شروع سے دیکھتے ہیں میں یہ بات کرتا آیا اور آپ کو پتا ہے، لیکن نواز شریف وہ ریس کا گھوڑا نہیں ہے جو یہ کر سکے۔ وہ ہر دفعہ ڈیل کر لیتا ہے۔ عمران خان ڈیل نہیں کر رہا، اس لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اگر عمران خان فوراً چپ کر کے بیٹھ جاتا، ڈیل کر لیتا، ایون اس حملے کے بعد چپ کر کے ڈیل کر کے بیٹھ جاتا نا، تو بس ٹھیک ہے، 6-8 مہینے میں ویسے مدت پوری ہو جاتی ہے اسمبلی کی، الیکشن ویسے ہی 8-9 مہینے میں یہ اسمبلی ختم ہو جانی ہے۔ کتنی سی مدت ہے؟ نومبر آ گیا، اگست میں تو ویسے ہی اسمبلی نے جولائی اگست میں ختم ہو جانا ہے۔ کتنا ٹائم رہ گیا؟ 8-9 مہینے ٹوٹل رہ گئے ہیں۔ یہ تو گیم ہی کچھ نہیں تھی۔ عمران خان کین ویٹ، ان کی پاپولیرٹی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ وہ کہہ سکتے تھے، نواز شریف پلیٹ لیٹ کا بہانہ بنا سکتے ہیں، وہ کہتے میری ٹانگ میں چلنے کے قابل نہیں ہوں، ابھی نہیں آ سکتا۔ ہزاروں بہانے بن سکتے ہیں کہ گولی ہے، اندر رہ گئی ہے، چلنے میں دقت ہے، ٹائم لگے گا۔ ڈاکٹرز کی اسٹیٹمنٹ آ سکتی تھی کہ جی ان کی یہ اگر چلیں گے تو ان کو بہت خطرناک جو ہے وہ ٹانگ پہ یہ چلنے سے ناقابل ہو سکتے ہیں۔ نہیں کیا، وہ ڈیل نہیں کر رہے۔ یہ سارا کچھ اس لیے ہو رہا ہے۔ تو اس لیے یہ قوم کے لیے وقت ہے ڈٹنے کا۔ آج 5 بجے آپ نکلیں سارے اور بتا دیں کہ غلامی آپ قبول نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیں، یہ آپ کی نسلوں کے مستقبل کا سوال ہے۔ عمران خان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ نے اسے جتنی عزت دے دی ہے نا،
اور میں آپ کو الٹیمیٹلی بتا دوں عمران خان اس سسٹم کو اور ان کی بغیرتیوں کو اتنا سمجھ گئے ہیں کہ انہیں ایسے لگنا شروع ہو گیا ہے کہ شاید اس ملک میں انقلاب ان کی جان جائے گی تو آئے گا ورنہ یہ قوم اٹھے گی نہیں. ہم پنجابیوں کی بزدلی اور بغیرتی کی وجہ سے کے پی کے لوگ سفر کرتے رہے, بلوچستان کے لوگ سفر کرتے رہے, اور بنگلہ دیش جو ہمارا ایسٹ پاکستان تھا انہوں نے بھی سفر کیا. ہم پنجابی لوگوں کی بغیرتی اور بزدلی کی وجہ سے, اگر ہم نے اب بھی یہ بزدلی دکھائی تو یہ ملک کا ستیہ ناش کرنے جا رہے ہیں. یہ ملک کو مزید 4 ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی سازش ہو رہی ہے. اس کو ہم نے روکنا ہے, ملک کو بھی بچانا ہے, اداروں کو بھی بچانا ہے چند کالی بھیڑوں سے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.